सूरह निसा की अगली आयत को देखते हैं। आयत नंबर 47 को, सॉरी 46 को। मिनल्लदीना, उन लोगों में से जो हादू, जो यहूदी हुए, युहर्रिफूना, वो फेर देते हैं, बदल देते हैं, अलकलीमा, बातों को, अन मवादिही, उनकी जगहों से, वयकूलूना, और वो कहते हैं, समिअना, हमने सुना, व असैना, और हमने नाफरमानी की, वस्मा, और तुम सुनो, गैर मुस्माइन, ना के सुनाए जाओ, वराइना, और तुम रियायत करो हमारी, लय्यम, मोड़ते हुए, बी अलसिनतिहिम, अपनी जुबानों को, वतानन, और तान करते हुए, फिद्दीनी, दीन में। अब यहाँ पे क्या बताया गया है? उन लोगों में से जो यहूदी हुए हैं, वो बातों को उनकी जगहों से फेर देते हैं, यानी जुबानों को मोड़ के, हमने पहले भी सुना है। और वो कहते हैं, क्या कहते हैं? हमने सुना और हमने नाफरमानी कर दी। और तुम सुनो, कि तुम्हें ना सुनाया जाए, और हमारी रियायत करो, अपनी जबानों को मोड़ते हुए कहते हैं, और दीन में तान करते हैं। वलऊ, और अगर, अन्ना, हम यकीनन, वो कालू, वो कहते, समीअना, हमने सुना, व अताअना, और हमने अताअत की, वस्मा, और आप सुनिए, वंदुरना, और आप उनके हाल पर कर्म कीजिए, लकाना, यकीनन होता, खैर लहुम, उनके लिए बेहतर, व अक़वामा, और ज्यादा दुरुस्त। यानी कि अगर वो ये कहते ना कि हमने सुना और हमने अताअत की, और आप सुनिए और हम पर नजरे करम कीजिए, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरीके से कहते, तो उनके हक में बिलाशुबा ज्यादा बेहतर होता और ज्यादा दुरुस्त होता। वलाकिन, और लेकिन, लानहुम, लानत कर दी उन पर, अल्लाह, अल्लाह ताला ने, बिकुफ्रिहिम, उनके कुफर की वजह से, फला, चुनाचा नहीं, युमिनून, वो ईमान लाते, इल्ला, मगर, कलीलन, थोड़े से ही। चुनाचे अल्लाह ताला ने उनके कुफर की वजह से उनके ऊपर लानत कर दी, और उनमें से कम लोग ही ईमान लाते हैं। यहाँ पे यहूदियों के बारे में क्या बताया गया है? उन लोगों में से जो यहूदी हुए थे ना, वो कलाम को फेर दिया करते थे। हम इसको पहले ग्रामेटिकली देखते हैं, फिर इंशाल्लाह ताला इसकी तफसीर देखते हैं थोड़ी सी। वाव हरफ अतफ है, सॉरी, मिन हरफ जार है, अल्लादीना, मजरूर। असल में अगर हम देखते हैं ना, ये तो मीन हरफे जार जो है वो मजरूर जरूर करता है इसम को, लेकिन हम बाज औकात देखते हैं कि मीन हरफे जार के जरिए जो हरूफ बाद में उसके आ रहे हैं, यानी मजरूर हो रहे हैं, उससे आया उनके अंदर मुब्तदा के खसूसियात तो नहीं है। ठीक है, तो हम ये देखेंगे, ये मिन, इन लोगों में से जो, यानी सारे ऐसे नहीं हैं। मिन आया है तबादिया, यानी बाज के लिए, लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं। अब वो कुछ लोग कौन हैं? वो मुब्तदा बनेंगे। तो मिन को हम यहाँ पे तबीदिया कहते हैं। ये बाज लोगों से, यानी सारों में से कुछ लोगों को पॉइंट करने के लिए आया है। अल्लादीना इसम मौसूल है, जो कि अपने सिले के साथ मिलकर मुब्तदा बनेगा। बाज़ोकात ऐसा होता है कि मिन हरफे जार के बाद अगर कोई हर्फ मुब्तदा की मीनिंग्स में आ रहा हो, तो उसको मुब्तदा बनाया जाता है। इस चीज का ख्याल रख लीजिएगा। तो मिन क्या है? ये असल में हम इसको कहेंगे, ये मुब्तदा जो है ना, महल्लन मुब्तदा है। ठीक है, मिन हरफे जार मजरूर कर रहा है इसको, सिला मौसूल को, मगर फिर ये क्या है? महल्लन मुबतदा। अल्लादीना मौसूल, हादू फेल माजी जमा मुजक्कर गायब का सीजा सीगा, जो कि सिला है अल्लादीना का। तो ये मौसूल और सिला मिन हरफ जार से मजरूर तो हैं, लेकिन महल्लन मुबतदा हैं। इसकी खबर क्या है? युहर्रिफूना, वो फेर देते हैं, हा राफा रूट वर्ड के साथ। फेल माजी है, फेल मुजारा है, और मरफू है, जमा मुजक्कर गायब का सिगा है, और ये खबर बन जाएगी अल कलीमा मफऊल के साथ मिलके, हम की जमीर इसका फाइल बन जाएगा, अल कलीमा मफऊल बनेगा, और काफ लाम मीम रूट वर्ड के साथ, अन मवादिही,
मवादिही मुरक्कब इजाफी का पैटर्न अन हरफ जार से मजरूर मुरक्कब जारी मुतअल्लिक फेल के हो जाएगा। तो फेल फाइल मफूल जुमला फेलिया मुतअल्लिक के साथ मिलकर ये हादू एक हो गया। सिला और जो हो गया ये मुब्तदा, और युहर्रिफून अल कलिमा अन मवादिही ये इसकी खबर हो गई पूरी। ठीक है, यहाँ तक इस मुब्तदा की खबर हो गई। ये मुब्तदा अपनी खबर के साथ मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हो गया। वाह हरफ अतफ आ रही है। यकूलूना फेल मुजारा जमा मुजक्कर गायब का सीगा, काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड, और ये हुम की जमीर इसके अंदर फाइल मौजूद। वो कहते क्या हैं? जब हमने देखा है ना काल, काल, काला, कालू, इस तरह की कोई वर्डिंग आती है तो कोई बात होती है, और कोई बात किसी से कही जा रही होती है, और जो कही जा रही होती है उस बात को हम क्या कहते हैं? मकूला। तो हम देखेंगे कि वो कहते क्या हैं। समीअना फेल माजी सीन मीम आइन रूट वर्ड के साथ जमा मुतकल्लिम का सीगा। व असैना वाव हरफ अतफ असैना फेल माजी जमा मुजक्कर जमा मुतकल्लिम का सीगा। तो ये वाव अतफी के जरिए दोनों जुमला फेलिया जुड़ गए हैं, और ये बन गए हैं क़ाला का मकूला नंबर 1। एक तो उन्होंने ये कहा है ना, दूसरी बात वो क्या कहते? वो कहते अल्लाह के नबी को तुम सुनो हमारी बात। वस्मा और तुम सुनो, वाव हरफ अतफ है। इस्मा तुम सुनो फेले अमर, अंता के जमीर इसके अंदर फाइल हो गई जमा वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीगा सीन मीम आइन रूट वर्ड के साथ। गैरा मुस्माइन, गैरा एक मुजाफ है, मुस्माइन मजरूर होके मुजाफ अलैह। ये मुजाफ मुजाफ अलैह का पैटर्न जो है मंसूब होने की वजह से मफऊल मुतलिक आ गया फेल इस्मा का। और तुम सुनो सुनाए ना जाओ, यानी कि ये एक देखा जाए ना कि जलील करने का एक अंदाज है। ये अंदाज होता है ना किसी को नजरअंदाज कर देना। तुम ऐसा सुनो कि तुम्हें मतलब सुनाया ना जाए, तुम्हें बस नजरअंदाज करने का एक तरीका है। वराइना और रियायत करो हमारी, वाव हरफ अतफ है। राइना फेल है अमर का, ना इसके साथ मफऊल बिही की जमीर जुड़कर आई है, अंता की जमीर इसका फाइल बन गई है जमा ये वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीगा है। और तुम हमारी रियायत करो, हुक्म दिया जा रहा है। लयन ये इसका हाल है। कैसे? मंसूब है ना, तो ये हाल बनेगा मोड़ते हुए। जबान को मोड़ना एक कैफियत है ना, एक हालत है ना, तो ये हाल बनेगा चूंकि मफूल भी है। बी अलसिनतिहिम, अलसिनतिहिम मुरक्कब इजाफी का पैटर्न, जबकि भी हरफ जार से मजरूर होके मुरक्कब जारी फेल के राइना फेल के मुतालिक हो गया। ठीक है, तो यहाँ तक एक जुमला मुकम्मल हो गया, और ये अतफ करके जाएगा पीछे वाले जुमले के ऊपर, यानी ये जुमला भी काला का मकूला बनेगा। वतानन वाव हरफ अतफ है, तानन ये भी हाल है और मफूल भी है। कैसे वह तुम्हारी गर्दनों को मोड़ते हुए, अपनी जबानों को मोड़ते हुए, तान तान तिशन करते हुए। फिर दीन, दीन में फिर हरफ जार अदीनी मजरूर हो गया, और ये तानन जो है ये इसके मुतालिक हो जाएगा। ये मजदर है ना, और माफूल भी है, तान करते हुए इसमुल मफूल है ये, तो ये इसके मुतालिक हो जाएगी बात। तो इस तरीके से ये पूरा जुमला जो है ये काला का मकूला बन जाएगा, या फिर आप इसको मकूला नंबर 1, मकूला नंबर 2, या मकूला नंबर 3 इस तरीके से भी बना सकते हैं। वलऊ और अगर वाव हरफ अतफ है और लऊ शर्तिया है, गैर जाजमा होता है, इसको लऊ इम्तनाया भी कहते हैं। ठीक है, इसका एक नाम लऊ इम्तनाया भी है। ये गैर जाजमा है, और जरूरी नहीं होती कि हर शर्त की का जवाब शर्त मौजूद होता है। ठीक है, तो और अगर अन्ना हम यकीनन, वो अन्ना हरफ नाजबा मुशब्बा बिल फेल हम इसका इसम आ गया। अब इसकी खबर किस तरीके से आएगी हम देखेंगे। इसकी खबर आएगी कालू के साथ, यानी जुमले की शक्ल में। कालू
وہ کیا کہتے، اب مقولہ بنے گا. قالو فعل ہے مضارع ماضی کا، جمع مذکر غائب کا صیغہ، قاف واو لام روٹ ورڈ کے ساتھ. قالو فعل، سمعنا و اطعنا، سمعنا فعل ماضی جمع متکلم سین میم عین روٹ ورڈ کے ساتھ، واو حرف عطف، اطعنا طا عین، تا واو عین روٹ ورڈ کے ساتھ، نا اس میں مفعول کی ضمیر. یہ اطعنا اطاعت کی ہم نے، اطعنا فعل ماضی جمع متکلم، اور واو عطفی کے ذریعے دونوں جملہ فعلیہ عطف ہو گئے، قالو کے قالو کا مقولہ بن گئے. ایک مقولہ یہ ہو گیا. اب دوسرا بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اطعنا فعل ماضی جمع متکلم ہے، ٹھیک ہے. واسمع واو حرف عطف، اسمع آپ سنیے فعل امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ، انتا کی ضمیر اس کے اندر فاعل ہے. وانظرنا اور آپ نظر کرم کیجئے ہم پر، وا حرف عطف، انظر نظر کرم کیجئے فعل امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ، انتا کی ضمیر اس میں فاعل، نا مفعول کی ضمیر. اور آپ سنیے اور ہم پر نظر کرم کیجیے. اللہ کے نبی کو کہا جا رہا ہے نا. لکانا یقیناً ہوتا، یہاں سے لام جو ہے نا وہ ایک طریقے سے لو شرطیہ کا جواب شرط بھی ہے. کبھی کبھی ہوتا ہے نا ایسے، غیر جازمہ ہے، شرط بھی کے میننگز میں آ جاتا ہے، کبھی اس کا جواب شرط موجود ہوتا ہے جملے میں، کبھی نہیں بھی ہوتا، ٹھیک ہے. لام یہاں سے اس کا جواب شرط ہو جائے گا، لام لام تاکید آ رہی ہے تو یقیناً. کانا فعل ماضی واحد مذکر غائب، فعل ماضی ناقص ہے، کاف واو نون. اب آگے کیا ہوگا، اس کا اسم اور اس کی خبر بنے گی، جو کہ جملہ کا شرط ہوگی. شرط کیا تھی کہ اگر وہ یہ کہتے کہ ہم نے سن لیا آپ کی اور اطاعت کر لی ہم نے، آپ ہماری بات کو سن لیجئے، ہمارے اوپر نظر کرم کر دیجئے، تو کیا ہوتا، تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا. تو یہاں سے جواب شرط ہے، کانا فعل ماضی ناقص، ہوا کی ضمیر اس کے اندر اسم کانا ہے، خیرم و اقواما، یہ واو عطفی اس کے ساتھ جڑے گا، ٹھیک ہے، خیرن کے ساتھ. منصوب دونوں اسم آ رہے ہیں، خیرم و اقواما. خیرن منصوب اسم، اسمو کا خبرو کانا، ہوا کی ضمیر اسمو کانا. خیرم و اقواما دو منصوب اسم، اسمو کانا آگے، اقواما جو ہے اسم التفضیل بھی ہے، ٹھیک ہے. یہ معطوف ہو رہا ہے خیرن پر، یہ واو عطفی کے ذریعے دونوں بن گئے کانا کی خبر. لاہم مرکب جاری ہو گیا، متعلق ہو گیا فعل کے، متعلق ہو گیا خبر کے، ٹھیک ہے. تو یہ فعل کانا اپنے اسم اپنے خبر اپنے متعلق کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو کر جواب شرط بن گیا، اور اس طریقے سے شرط اور جواب شرط دونوں مل کے جملہ شرطیہ بن گئے. ولیکن اور لیکن، واو حرف عطف ہے، لیکن حرف استدراک ہے، بٹ کے معنوں میں آتا ہے. بٹ لیکن، یعنی ہم انگلش میں جب بٹ یوز کرتے ہیں نا جہاں پہ، یعنی ایسا ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا، لیکن ایسا نہیں ہوا، تو یہ بٹ کے میننگز میں آتا ہے. لیکن لعنہم لعنت کر دی ان پر، لعنا فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ، ہم اس کا مفعول، اللہ اس کا فاعل، فعل فاعل مفعول، بکفرہم بی حرف جار ہے جو کہ سبب بتا رہا ہے کہ کس وجہ سے ان کے اوپر لعنت ہوئی، بی سبب یا بھی کہیں گے. کفرہم مرکب اضافی کا پیٹرن، بھی حرف جار سے مجرور، مرکب جاری ہو کے متعلق ہو گیا لعنا فعل کے، فعل فاعل مفعول متعلق جملہ فعلیہ، فا چنانچہ، فا عطف، لا لائے نافیہ، یؤمنون فعل مضارع واحد جمع مذکر غائب کا صیغہ، حمزہ میم نون روٹ ورڈ. چنانچہ وہ ایمان نہیں لاتے، یہ مستثنا منہ ہے، الا حرف استثناء، قلیلا منصوب اسم ہو کے مستثنا، مستثنا، اور یہ ایک پورا جملہ بن گیا فعلیہ، کیونکہ یہ مستثنا منہ ہے، اس میں سے الا حرف استثناء کے ذریعے ان لوگوں کو استثناء مل گیا، یعنی کہ وہ ایمان نہیں لاتے مگر وہ کم ہی ایمان لاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے یہ جملہ فعلیہ نافیہ ہو گیا. یہاں پہ اللہ رب العزت نے کیا بتایا ہے کہ
کافی لوگوں کا حال بتایا ہے وہ کیا کرتے تھے، جن لوگوں کو کتاب دی گئی، کیا کہا گیا تھا کہ ایمان لے کر آؤ کتاب پہ، تصدیق کرو اس چیز کی کہ جو مطلب آئی ہے۔ لیکن ان لوگوں نے کیا کیا، ان لوگوں نے، یہودیوں کے میں سے کچھ لوگوں نے، مطلب سب نے نہیں، جو اصل کلام تھا نا، اس کے مقامات، اس کے محل کو ہیر پھیر کر دیا۔ وہ کیا کہتے تھے، وہ کہتے تھے ہم نے جو سن لیا ہم اس کو نہیں مانیں گے، ٹھیک ہے؟ اور کیا کہتے تھے، سنیے نہ سنا جائے، اور کہتے رائنا، اپنی زبانوں کو موڑ کر اور دین میں تان کرتے ہوئے کہتے، اگر وہ یہ کہتے کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت قبول کر لی، آپ اللہ کے نبی کو کہتے آپ ہماری بات سن لیجیے، ہمیں مہلت دے دیجیے، تو یہ زیادہ بہتر ہوتا، زیادہ درست اور سیدھی بات ہوتی۔ لیکن انہوں نے ایسا نہیں کہا۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اللہ نے ان کے دلوں کے اوپر کفر کی وجہ سے لعنت کر دی تھی۔ یہود اپنی زبان کو توڑ مروڑ کے الفاظ کو ایسے ہیر پھیر کرتے تھے کہ جو الفاظ ہوتے کچھ تھے، سنائے کچھ دیتے تھے۔ اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہوتے تو احکام الہی سنتے اور کہتے سمیعنا و عصینا، ہم تو سنیں گے اور ہم نافرمانی کریں گے۔ یعنی کتنی ڈھٹائی کی بات تھی یہ، اپنی زبان کو موڑ کے حقیقت میں وہ کیا کرتے تھے، سمیعنا وعصینا واسمع غیر مسمعین، یعنی وہ حضور کی مجلس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر یہ کہتے کہ ہماری بات سن لیجئے، چپ کر کے ہماری بات سن لیجئے، ہم کسی کو ذکر نہیں کریں گے، ہمیں آپ کو سنانا مطلوب نہیں ہے، اس طرح وہ کیا کرتے تھے، وہ شان رسالت میں گستاخی کرتے تھے۔ اللہ کے نبی کے کان کے پاس آ کے کہا کرتے تھے کہ ہماری بات سنیے، ہم آپ کو سننا نہیں چاہتے، ہمیں نہ کچھ سنایا جائے۔ تو رائنا کا بھی مفہوم تو یہ ہے کہ ہماری رعایت کیجیے، لیکن وہ اس لفظ کو کھینچ کرنا رائنا بنا دیتے، جس کا مطلب تھا اے ہمارے چرواہے۔ تو یہود اپنی زبان کو جو توڑ مروڑ کے یہ کلمات کرتے تھے نا، پھر دین میں یہ عیب لگاتے تھے کہ اگر یہ نبی ہوتا تو اس کا فریب جو ہے، یہ ہمارا سارا فریب اس کے اوپر ظاہر ہو جاتا، ہم جو چکر بازیاں کر رہے ہیں، ہم جو زبان کو پھیر کے الفاظ کو موڑ کے اس کو تان تشن کر رہے ہیں، تو اس کو پتہ کیوں نہیں چل رہا؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے فریب کو ظاہر کر دیا۔ وہ سارے ایسے نہیں تھے، ان میں سے چند لوگ ایسے تھے جن کی اللہ رب العزت نے نشاندہی کر دی۔